यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दलता के मौजूद नुमाइंदगान नावी मशरान दलता की मौजूद कौमी वतन पार्टी जिले चेयरमैन कैसर जमाल खान हमजा खान और माता मखानफ नास द चारसदे द मुख्तलिफ इलाकों में रागली मशरान और इज्जतमंदो अस्सलाम वालेकुम। नन दलता के रातों बुनियादी मकसद दमवज़े यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट चिकम आवाज़ उचत करे दी और चारसदे दखल पे लपारा चिकम आवाज़ उचत करे दी ताकि हवाले सरा भी सरा द यकजहते मुजाहिरा कोल भी मुंगदा गणु सदीकुल्ला साहब को पूरा तफसील बयान करो खुदा कमा वाक़या से हुआ आग वक्त की माँ अलफ खान रोड सरा टेलीफोन मानी रब्ता हम कड़े हुआ आग वक्त की माँ ने तवीजू कि भाई जमुंगा वो पूरा ताफसरा अबरस तवी कैसर जमाल खान में आगा वक्त की मरा ली गए सीधी सरा यकजहते मुजाहिरों की तेर जन चिकना स्टाफ टेम्पो नागरस माने जमा चुकी द चारसदी द बाहर दौरा हुआ द सवाबे की दौरा हुआ नो आगे द वजह द बखपल नो माजिर शुए कैसर जमाल खान रागली हुआ अभी पके हाजिरी करे हुआ बुनियादी मकसद ता दे चे कागा अलफ खान हो कागा स्टाफ नूर मरगरियो वी का आवाज उचतो या दिल तक की खबर कोला नागा जमुंगे द जिले दखल को द आवाज हो दिल तक की और तकलीफ थे चूँकि यो खो दा यो डेरा जिबा खबर अदा चे टिक दा विमेन एंड चिल्ड्रन हॉस्पिटल रोड शो पर जलो के खुद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के चे द गायनी वार्ड नवी ना आगे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में सिंगर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल को पास नंबर 1 यो खुदा यो खबर बिया द्वेम दा चे पागी की कच्चा सर ज्यादा उशी यो मासूम बेगुनाह द डॉक्टरान और द गफलत द वजना चागा वफात शो न पागी मानी का आवाज उचतो लिखी कि या पागी मानी सो के एहतजाज कई दा जमा खेल हर यो कस बुनियादी हक थे पागी मानी चे सिर्फ दाच दागे एहतजाज कवरेज द जमुंगा द प्रेस रूल की या दागी मानी द सरकारी अमली वर्ष रजिस्टर लपारा कि भाई तासु मखपल वजाहत के तासु मखपल सफाई के तो दे पर जे चाहे खपल सफाई करे हुए या द खपल द गलते या द नाहले तरफ करे हुए दागी पर जे चदे अभी आगा सहाफियानो खिलाफ चदे तासे हमसे बेजा के अभी बंदोल अभी तो बदी रदी वेल तावी अगर आवाज दबावल कोशिश कर जमा ख्याल देता दागी न हम ले गुनाह दो ले चुलम दे तो दगे हवाले सरा द मोहम्मद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और द चारसदे द खल्क को जबदाओ गए मां दा डिमांड दे चे दसे ना अहला एमएसटी अगर दल तक नरी पकार तामरा बत्तेजीबा एमएसटी अगर तदुमरा अहम जिम्मेवारी वर कोल चदे तमा खदा जमुंगा दे चारसदी जिले सर जाते दे मुंगा दा गोड़ू चिदल तके योदा से एमएस राशि चागा दखल को खिदमत करेशी अगर दखल को मसाइल हल करेशी या दा हम यो अजीब खबर अदा चे अस्पतालों ने दुली और चार्ज यो कसर दे मुंगा को पदे न पुईगु तो तहरीक इंसाफ हुकूमत को वे ची मुंगा बा इंसाफ बम वर्कऊबा दखल को मसाइल बम हलकऊबा और इदारी बजोड़ो दासे दयो कस पर मुकरम व हर सद पुईगु उस दल तक दा तजाद दे ची यो कस दा दो चार्ज वर्कड़शवी दी और अगर दा दगा कहीं ची भाई स्ता बिल्कुल कोलो छुटी दा स्ता ना अड़ो दा पोस्ट पर नकीगी नुद्दा से सूरत हाल भी पागी के बाद दे कौम सिंह खिदमत करेशी
موږ دا مطالبه کوو چې فورن فل فور چې دې دلته لرې کړی شي د ویمن اینڈ چلډرن هاسپټل نو یل ایم ایس ورکړی شي دلته د ډسټرکټ هډ کوارټر هاسپټل لري یل ایم ایس ورکړی شي بیا سره د چارسدي پولیس ته موږ دا تمه لرو چې هغوی تېر ځل چې کله د احتجاج وشو نو جرأت مظاهره وکړه او اف آی آر یې درج کړو خو اوس موږ دا غواړو چې په دې اف آی آر باندې عمل دې وشي چې خلکو ته پته ولګي چې کم زیاتې چې شوي دي چې د هغې ازاله وشي او د هغې ازاله به هله کېږي چې قانون صحیح حرکت کې راشي او دا ثابته کړي چې څوک هم چې زیاتې کوي د هغې خلاف به اواز اوچتولی کېږي او هغه ته به سزا ملایږي زه د خپل لخوا د قومي وطن پارټۍ د لخوا محمدزی یونین اف جرنلسټ ته دا وایم چې دا اواز چې تاسو اوچت کړی دا د خپل صحافي رول لپاره نه دا تاسو د خالي د محمدزی یونین اف جرنلسټ طرف نه نه دا بلکې د ټولې 400 نمایندګي تاسو کړې ده موږ په دې کې تاسو سره شریک یو چې کله تاسو وایې موږ به حاضر یو که تاسو وایې چې روډ بندولي روډ به بندو که تاسو وایې په پیښور پورې دې کې تلوي پیښور پورې هم ډیمانډ کوو چې په ډسټرکټ هډ کوارټر هاسپټل کې څو پورې چې ګایني وارډ بحال شوي نه نو د هغې هغه حیثیت به پاتې کېږي نه دلته کې دوباره واپس دا ګایني وارډ چې دی چلډرن او ګایني وارډ دواړه دی واپس دلته کې راشي هغه رزوړ هسپتال دې وي په خپل ځای باندې ځکه چې ډېره لویه ضلع ده 15 لکه نه زیات آبادي ده د هغې کې په خالي ډسټرکټ هډ کوارټر هاسپټل هم دا مسله نشي حل کولی او خالي رزوړو ویمن اینډ چلډرن هاسپټل هم دا مسله نشي حل کولی چې دوه سهولتونه وي خلکو ته به سهولت وي ډاکټرانو ته هم اسانتیا وي او خلکو ته هم اسانتیا وي نو د دې هم موږ مطالبه کوو زه اخره کې یو ځل بیا د محمدزی یونین اف جرنلسټ مشکور یم چې موږ له دا موقع راکړه چې تاسو سره دا یو څو خبرې وکړو انشاءالله دا یقیني ورکوو چې تاسو سره په هر موقع باندې په هر ځای کې به شریک